बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम हज़रत अली की दूसरी शादी के बारे में जानेंगे। पहले के दौर में कोई भी सहाबी ऐसे नहीं थे जिनकी एक शादी हुई हो, यानी सब लोग एक से ज़ायद शादियां करते थे। बहुत कम सुनने को मिलता था कि किसी सहाबी की एक शादी हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में एक रिवायत है कि आपकी 9 शादियां थीं और अब तलाक भी दे दिया करते थे और एक वक्त एक से ज़ायद बीवियां भी रख लिया करते थे। बाज़ रिवायत से मालूम होता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के वक्त हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया था कि फ़ातिमा मेरी बेटी है, मेरे जिगर का टुकड़ा है, अगर इसे कोई तकलीफ़ होगी तो मुझे भी तकलीफ़ होगी। मुहद्दिसीन और मुसफ़्फ़िहीन लिखते हैं कि ये एक ज़बरदस्त इशारा था इस तरफ कि फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के होते हुए अली दूसरी शादी ना करें। चुनांचा हज़रत अली इस बात पर हमेशा कायम रहे। हालांकि आप कसरत से तलाक दे दिया करते थे, आपकी तबीयत भी जलाली थी, मगर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कभी नुकसान नहीं पहुंचाया। जब तक हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ज़िंदा रहीं, आप उनकी खिदमत करते रहे। हज़रत अली अन्हा की औलाद की परवरिश के लिए एक खादिमा और औरत की ज़रूरत थी, इसलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दूसरे रिश्ते की तलाश शुरू कर दी। खुदा की कुदरत देखें और कुदरत के फ़ैसले देखें कि जिस औरत की शादी हुई इसका नाम भी फ़ातिमा था। अलबत्ता ये बाद में उम्मुल बनीन के नाम से मशहूर हुई, क्योंकि इनके बदन से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के 4 बेटे पैदा हुए। इनको बेटों की माँ भी कहा जाता है, मगर ये एक नेक सीरत, सच्ची और पाकीज़ा खातून थी, जिन्होंने पहले दिन ही हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गुजारिश कर दी थी कि मुझे बच्चों के सामने कभी फ़ातिमा ना कहना, क्योंकि बच्चों को अपनी माँ की याद आएगी। दूसरी बात यह है कि मेरी इस फ़ातिमातुज़ ज़हरा खातून जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कोई मुनासबत ही नहीं है। मैं उनके कदमों की खाक के बराबर भी नहीं। वो ऐसी अजीम शान और मिसाली खातून जिन्होंने फरमाया था कि ज़िंदगी में कभी किसी नामहरम की नज़र मुझ पर नहीं पड़े और मेरा जनाजा भी रात के अंधेरों में निकालना, ताकि जनाजे पर भी किसी नामहरम की नज़र ना पड़े। तो ऐसी अजीम खातून के साथ मेरी निस्बत नहीं हो सकती, बल्कि मैं तो खादिमा और कनीज़ बनकर आई हूँ ताकि इनके बच्चों की खिदमत कर सकूं। फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सबसे बड़ी फ़जीलत ये है कि वो अहले बैत में से थीं और मैं अहले बैत की खातिमा, बल्कि आपके बतन से जब बच्चे पैदा हुए तो ये चारों बेटों की माँ ने हुक्म दिया था कि खातून जन्नत यानी फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बेटे हसन और हुसैन का हमेशा ध्यान करना, इनकी अताअत करना, इनकी किसी बात के सामने बहस ना करना और इनकी जान तुम्हारी जान से ज़्यादा कीमती है। इनके ग़ुलाम बनकर रहना, क्योंकि हम अहले बैत के ग़ुलाम हैं और इनकी खिदमतगार हैं। बस ये चारों सआदतमंद बेटे हमेशा उस हसन हुसैन को इज़्ज़त देते और मुर्तब निगाहों से देखते, कभी भी इनकी खिदमत में कमी आने ना देते। इनमें से जो छोटे बेटे अब्बास बिन अली थे वो सबसे ज़्यादा मोहतात थे और वो ये भी महसूस करते थे कि औलाद में सबसे ज़्यादा मोहब्बत वालिद मोहतरम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपने 2 बेटों हसन और हुसैन से है, इसलिए वो अपने वालिद की आंखों की ठंडक का खूब ख्याल रखते और इन दोनों शहजादों को पूरा प्रोटोकॉल दिया करते थे। बल्कि मैं आपको और एक दिलचस्प वाक़या सुनाती हूँ। मैदान करबला में जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मैदान में पहुँचे तो वहाँ इनके छोटे सौतेले भाई अब्बास बिन अली भी साथ थे। हज़रत अब्बास ने फ़ौरन आकर अपना सीना पेश किया कि अगर कोई तीर हुसैन की तरफ बढ़ेगा
تو وہ پہلے مجھے لگے گا۔ لوگ بہت حیران ہوئے اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی منع کرنے لگے کہ تم چھوٹے اور تمہارے اندر اتنی ہمت بھی نہیں۔ ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ عباس، تم ابھی چھوٹے ہو اور بڑوں کی حفاظت کرو گے، حالانکہ بڑے تو حسین ہیں اور تمہاری حفاظت کریں گے، تم پیچھے کھڑے رہو۔ مگر عباس بن علی نے، جو بہترین ماں کی تربیت یافتہ تھی، عجیب و غریب جواب دیا۔ قابل سے کہنے لگے کہ حسین میرے والد کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، گویا میرے والد کی آنکھیں اور ہم اپنے والد کے حسین میرے والد کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، گویا میرے والد کی آنکھیں اور ہم اپنے والد کے بازو ہیں، تو بازو تو آنکھوں کی حفاظت کرتے ہیں، اس میں کوئی حیران والی بات نہیں۔ یہ سن کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس اخلاص اور جذبے کو دیکھ کر بے حد خوش ہوئے اور فوراً فرمایا، عباس جا کر پانی لے آؤ۔ جب حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی لانے کے لیے گئے، مخالفین نے آپ پر تیر چلا دیے اور آپ کے گھٹنوں پر بھی تیر لگے، آپ کو شہید کر دیا گیا۔ شہید ہونے سے پہلے جب آپ کو تیر لگے ہوئے تھے اور دونوں بازو بھی زخمی تھے، یا پھر دونوں بازو تلواروں سے مخالفین نے کاٹ دیے تھے، تو اس زخمی حالت میں جب آپ کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لایا گیا تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ ابھی کچھ دیر پہلے انہوں نے اپنے جذبات حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ٹھنڈک پہنچائی تھی، اور اب یہ اس حال میں پیش کیے گئے کہ دونوں گھٹنوں پر تیر لگے ہوئے اور آنکھوں میں یہ آنکھوں سے عرض کر رہے ہیں کہ ان تیروں کو اپنے مبارک ہاتھوں سے نکال دیجئے۔ جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تیر نکالنے لگے تو خوش بخت اور نیک سیرت ماں کے بیٹے حضرت عباس بن علی کہنے لگے کہ آقا، میری ماں کو یہ پیغام ضرور پہنچا دیں کہ میں نے ہمیشہ آپ کی خدمت کی ہے اور آج اپنے دونوں ہاتھوں سے معذور ہونے کی وجہ سے آپ کو تکلیف دے کے آپ میرے گھٹنے میں پیوست تیروں کو نکال رہے ہیں، ورنہ اتنی بھی تکلیف آپ کو زندگی میں نہ پہنچنے دیتا۔ یہ تو ایک بیٹے کی داستان تھی، ام البنین کے باقی تینوں بیٹے بھی اس جنگ کربلا یعنی میدان کربلا میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اپنی جان نچھاور کر گئے اور کبھی بھی اپنی والدہ کی تربیت کو پھیکا نہ پڑنے دیا، اور جب کہ جنگ ختم ہوئی تو اہل بیت کے مقام کو سمجھنے والی اور خود کو کنیز سمجھنے والی عورت ام البنین کو خبر پہنچائی گئی کہ تمہارا بیٹا عباس شہید ہو گیا۔ پھر بتایا گیا کہ جعفر شہید ہو گیا اور تمہارا بیٹا عبداللہ اور عثمان بھی شہید ہو گیا۔ اس عورت نے چیختے ہوئے کہا کہ مجھے صرف یہ بتاؤ کہ یہ میرے یہ سب بیٹے حضرت حسین کی شہادت سے پہلے شہید ہوئے یا بعد میں؟ اس عورت کے جذبات اور احساسات اس طرح تھے گویا اس کا دل پھٹ جائے گا جب اس کو بتایا گیا کہ یہ سب سے پہلے شہید ہوئے اور انہوں نے خوب حفاظت کی اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بعد شہید ہوئے۔ تب جا کر اس کی ماں کو سکون ملا، جو اہل بیت کے مقام کو سمجھتی تھیں اور اپنے بیٹوں سے زیادہ اہل بیت کی فکر رکھتی تھیں۔ اس نے سکون کا سانس لیا اور شکر ادا کیا کہ الحمدللہ میرے بیٹوں نے حق ادا کر دیا۔ سبحان اللہ، اہل بیت کی محبت بڑی عظمت اور قدر ہے، اس کو شریعت نے ایک خاص ہمت دی گئی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی سچی محبت نصیب فرمائے اور اہل بیت کو چاہنے والوں کی فہرست میں ہمارا نام بھی شامل ہو جائے، آمین یا رب العالمین۔